अस्सलाम वालेकुम नाजरीन आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रामा अर्तुगरुल गाज़ी के सीज़न 3 की एपिसोड नंबर 61 के बारे में। उम्मीद करता हूँ आप दोस्तों को आज का एपिसोड ज़रूर पसंद आएगा, तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, इस एपिसोड के आगाज़ में आप देखेंगे कि अलियार साहब और असलहान ओताक से बाहर आ जाते हैं, चूँकि अलियार साहब कारवां पर छापा मारने के लिए जा रहे होते हैं और कहते हैं कि दुहान और कुतलूजा कबीला अब तुम्हारे हवाले और मेरी बहन भी। तो असलहान कहती है कि मेरी दुआएं आपके साथ हैं भाई, अल्लाह आपको कामयाब करे। ये सुनकर अलियार साहब अपने घोड़े पर बैठकर अपने साथियों के साथ रवाना हो जाते हैं। गद्दार यागीज़ भी ये सब कुछ देख रहा होता है जिस पर अब्दुर्रहमान ने नज़र रखी हुई होती है। दूसरी तरफ अर्तुगरुल साहब और उनके जानिसार सिपाही मुसलसल अपने घोड़े दौड़ाते हुए अपनी मंजिल की जानिब बढ़ रहे होते हैं और गद्दार यागीज़ भी अपने आका ओराल को बताने के लिए निकला हुआ होता है और इसके ताक़ुब में अब्दुर्रहमान होता है। और इधर अर्तुगरुल साहब और अलियार साहब अपने सिपाहियों के साथ वादी अयाज में पहुंच जाते हैं। तो अलियार साहब कहते हैं कि हुजूर, क्या आपको यकीन है कि कारवां किले पर जाने के लिए यही रास्ता इस्तेमाल करेंगे? तो अर्तुगरुल साहब कहते हैं कि हाँ, मुझे यकीन है। 2 दिन पहले कमांडरों के कत्ल के बाद वेसिलियस खौफजदा था, तभी उसने अपने काबिल सिपाहियों को नीकिया से आने वाले इस कारवां की हिफाजत पर मामूर किया है। इसका मतलब है कि वो इसी रास्ते से आएंगे। फिर कहते हैं कि सब लोग अपनी अपनी जगह संभाल लें, अगर वो आए तो पहले हम उन पर हमला करेंगे। ये देखना कि अगर ये कोई जाल हुआ तो अलियार साहब आपको भी कार्रवाई करनी पड़ेगी। ये सुनकर ये सब जंगल में फैल जाते हैं। बामसी भी हर आदमी को टीयू की मानंद समझ रहा होता है और कहता है कि आज मेरी तलवारें अपनी नियाम में नहीं टिकेंगी। और दूसरी तरफ कराजैसर किले में गद्दार यागीज़ ओराल को बताने के लिए पहुंच जाता है कि सरदार आचार ने मुझे भेजा है, क्योंकि ये बहुत अहम खबर है। अर्तुगरुल साहब और अलियार साहब कारवां पर छापा मारने गए हैं, वो नीकिया से आने वाले कारवां पर हमला करेंगे। ये सुनकर ओराल कहता है कि अच्छा, अभी कबीले वापस जाओ और जाकर सरदारों को बोलो कि ओराल जल्दी वापस आएगा, तमाम सिपाही होशियार रहें। ये सुनकर गद्दार यागीज़ वहाँ से चला जाता है और अंदर वेसिलियस अलियार साहब और अर्तुगरुल साहब पर हमला करने के बारे में सोच रहा होता है कि इसी दौरान उसे ओराल मिलने आ जाता है और कहता है कि नीकिया से आने वाले कारवां पर अर्तुगरुल साहब और अलियार साहब हमला करने निकल पड़े हैं और हम यहाँ पर अभी तक बातें ही कर रहे हैं। ये सुनकर वेसिलियस को एक झटका लग जाता है और अपने कमांडर को कहता है कि फ़ौरन सिपाहियों का एक दस्ता तैयार करो, हम अभी निकल रहे हैं। तो ओराल कहता है कि वेसिलियस, ये एक जाल भी हो सकता है, आप मारे भी जा सकते हो। तो वेसिलियस बिल्कुल गुस्से से पागल हो जाता है और फिर अपने कमांडर से कहता है कि जल्दी जाओ और उस हमले को रोको। तो वो कमांडर हुक्म की तामील करते हुए वहाँ से चला जाता है। और इधर वादी अयाज में वही असले से लेस कारवां पहुंच जाता है, जिसका रास्ता अर्तुगरुल साहब अपना भेस बदल कर रोक देते हैं। कारवां के करीब आते हैं, फिर अर्तुगरुल साहब फौरन हकीकी रूप में आकर घुड़सवारों पर हमला कर देते हैं और वहां छुपे अर्तुगरुल साहब के सिपाही अल्लाह की सदा के साथ उन पर टूट पड़ते हैं। बहुत ही कमाल का मुकाबला करते हैं, लाशों के अंबार लगा देते हैं, बहुत ही बहादुरी और ईमानी ताकत से लड़ते हैं। सबको मौत के घाट उतारने के बाद टीयू भी अपने सिपाहियों के साथ पहुंच जाता है। बामसी टीयू को देखकर कहता है कि इधर आ जाओ, इस दफ़ा तुम मेरे हाथों से नहीं बच पाओगे। और अर्तुगरुल साहब ने शेख साहब की बताई हुई बातों और अल्लाह के नामों का विर्द अपनी ज़बान पर जारी किया हुआ होता है। शेख साहब ने भी इनके हक में हाथ उठाए हुए होते हैं और मुसलसल इनके हक में दुआ कर रहे होते हैं। इसी दौरान अलियार साहब अपना फ़र्ज़ निभाते हुए दूर से एक सलेबी सिपाही को तीर मारकर गिरा देते हैं और फिर अर्तुगरुल साहब तलवार से और तुरगुत खुलाड़े से उनकी लाशें बिखेरने लग जाते हैं। बामसी टीयू के पास आता है और कहता है कि मैं तुम्हें किसी कीड़े की तरह पाँव के नीचे मसल दूंगा। ये कहकर उस पर तलवार से हमला कर देता है। अलियार साहब भी तीरों को छोड़कर तलवार थामकर बेखौफ उन पर टूट पड़ते हैं। सबके हत्थे जो चढ़ता है वो उसे वहीं कत्ल करता जाता है। टीयू ये सब देखकर वहां से भाग जाता है। फिर सब जीत की खुशी का जश्न मनाते हैं, एक दूसरे को मुबारकबाद दे रहे होते हैं। आखिर में अर्तुगरुल साहब जंगी सामान की तरफ बढ़ते हैं और कहते हैं कि जो सामान भी इसमें हमारे काम का है वो ले लो, बाकी को जला दो। और फिजा एक बार फिर अल्लाह अकबर की सदा के साथ गूंज उठती है। और दूसरी तरफ चौधार कबीले में कुतलूजा अपनी मशगाह में अपने सिपाहियों को जंगी मशकें करवा रहा होता है कि इसी दौरान दुआन और अब्दुर्रहमान पहुंच जाते हैं और कहते हैं कि गद्दार कबीले वापस आ गया है और अपने खेमे में गया है, हम उस पर नज़र रखेंगे। जब अर्तुगरुल साहब और अलियार साहब आएंगे तो वही उसकी किस्मत का फैसला करेंगे। ये कहकर अब्दुर्रहमान फिर उसके पीछे निकल पड़ता है। इधर कराजैसर किले में वेसिलियस और ओराल किसी अच्छी खबर के इंतजार में होते हैं कि इसी दौरान टीयू उनके सामने लड़खड़ाते हुए आता है। तो वेसिलियस उससे कहता है कि अब ये ना कहना कि सामान जंग हाथ से निकल गया है और फिर गुस्से में उसे पकड़
لیتا ہے تو اورال کہتا ہے کہ اپنے کمانڈروں اور سپاہیوں پر الزام مت لگاؤ، الزام اس غدار کو دو جس نے یہ خبر ارطغرل صاحب تک پہنچائی۔ اور پھر ویسیلیوس اسے چھوڑ دیتا ہے اور کہتا ہے کہ غدار کو تلاش کر کے میں اسے اپنے ان ہاتھوں سے قتل کروں گا۔ پھر اورال کہتا ہے کہ اپنے قریب کو چھوڑ کر دور مت دیکھو، مطلب کہ جو سب سے زیادہ تمہارے قریب ہے ان کا مشاہدہ کرو، ورنہ ارطغرل مزید فتوحات حاصل کرے گا۔ تو ویسیلیوس غصے میں آ کر میز کو لات مار کر اسے گرا دیتا ہے۔ اور ادھر ارطغرل صاحب اور الیار صاحب اور ان کے جانثار سپاہی اپنی کامیابی کے بعد جیسے ہی قبیلے میں داخل ہوتے ہیں تو ان کے استقبال میں پورا قبیلہ کھڑا ہوتا ہے۔ بہت ہی پیارا منظر ہوتا ہے اور ہر ایک ان کے نام کی نعرے بازی کرتا ہے کہ اسی دوران عبد الرحمن آ کر کہتا ہے کہ حضور اللہ کا شکر ہے، جو کام آپ نے میرے ذمہ لگایا تھا وہ میں نے کر دیا ہے، ہمیں جس کی تلاش تھی اس کو میں نے ڈھونڈ لیا ہے۔ اور پھر الیار صاحب تمام لوگوں سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ اللہ کی مدد سے ایک بار پھر کافروں کو شکست دے کر ہم فتح یاب ہوئے ہیں۔ سامان جنگ جو ہمارا خون بہانے کے لیے لایا جا رہا تھا وہ ہماری فتح کا مال غنیمت بن گیا ہے۔ پھر ارطغرل صاحب کہتے ہیں کہ کیا ظالموں کے تیر ہمارے ایمان سے بھرے سینوں کو چیر سکتے ہیں؟ کیا غداروں کے جال اللہ کے بندوں کو ان کی فتح کے راستوں سے روک سکتے ہیں؟ پورے جہان کی غداری ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ ہم نے اللہ کے نظام کو محفوظ کرنے کی قسم کھائی ہے۔ مسلمان اپنی بات پوری کیے بغیر نہیں مرتا۔ جس مسلمان نے اپنے دشمن پر نظر ڈالی ہو وہ فتح سے پہلے نہیں مرتا۔ جب تک ہماری سانسیں ہیں ہم اسی راستے پر چلتے رہیں گے۔ جو کہتے ہیں کہ طاقت کافی نہیں، ہم انہیں کہیں گے کہ ہمارا ایمان کافی ہے۔ جو کہتے ہیں کہ ہماری عقل کافی نہیں، ہم انہیں کہیں گے کہ ہماری جدوجہد کافی ہے۔ جو کہتے ہیں کہ ہماری مدت زندگی کافی نہیں، ہم انہیں کہیں گے کہ ہماری تاریخ کافی ہے۔ اور جو کہتے ہیں کہ یہ دنیا ہمارے لیے کافی نہیں، پھر ہم انہیں کہیں گے کہ ہمارے لیے ہمارا اللہ ہی کافی ہے۔ پھر تمام لوگ ارطغرل صاحب اور الیار صاحب کے نام کی نعرے بازی کرتے ہیں۔ اور ادھر کاراجیسر قلعے میں اورال اور ویسیلیوس گہری سوچ و بچار میں ہوتے ہیں تو ویسیلیوس کہتا ہے کہ میں سوچ رہا ہوں کہ میں ارطغرل کا سر لوں یا پھر آنکھیں۔ تو اورال کہتا ہے کہ انہوں نے تمہارا جنگی سامان پر حملہ کر کے تمہارے پر کاٹ دیے ہیں، اب وہ اور مضبوط ہو گئے ہیں۔ تو ویسیلیوس کہتا ہے کہ میرا دل و دماغ ابھی بھی اپنی جگہ پر ہے، میں اس کی آنکھیں نکال لوں گا، وہ کبھی بھی مجھ پر دوبارہ حملہ کرنے کی جرت نہیں کر پائے گا۔ تو اورال کہتا ہے کہ سامان کے ساتھ وہ اور بھی مضبوط ہو جائے گا، وہ ترک قبیلوں کو اپنے ساتھ جوڑنے کی کوشش کرے گا۔ تو ویسیلیوس کہتا ہے کہ ہمیں جتنا جلدی ممکن ہو بدلہ لینا ہوگا، اگر ہم پلٹ کر حملہ کرتے ہیں تو مشکل ہی ہے کہ ہمیں کوئی سپاہی خوف کی وجہ سے لڑنے کے لیے ملے۔ تو اورال کہتا ہے کہ یہ کام شروع کرنے کے لیے تمہیں یہ پتہ لگانا ہوگا کہ قلعے میں موجود غدار کون ہے، اور وہ بھی اپنے سب سے قریب ترین کی چھان بین کرنی ہوگی۔ کافی دیر سوچنے کے بعد ویسیلیوس کہتا ہے اورال تمہیں کس پر شک ہے؟ تو اورال کہتا ہے کہ غداری ایک ایسا کام ہے جو کسی بھی صورت میں نمودار ہو سکتا ہے، کبھی کبھی آپ کا شراکت دار بھی ہو سکتا ہے اور کبھی کبھی آپ کا گہرا دوست بھی۔ تو ویسیلیوس یہ باتیں سن کر کافی زیادہ پریشان ہو جاتا ہے۔ اور ادھر چودار قبیلے میں ارطغرل صاحب اور الیار صاحب سپاہیوں کے ساتھ اتاق میں بیٹھے ہوتے ہیں کہ اسی دوران آرتک بھائی اندر آ جاتے ہیں اور فتح کی مبارکباد دیتے ہیں۔ پھر ارطغرل صاحب کہتے ہیں کہ سپاہیوں، ہم نے بڑی تعداد میں مال غنیمت حاصل کیا ہے، یہی سامان ہماری جدوجہد میں مدد دے گا، یہ کافروں کے ہاتھ سے آیا ہے اور انہی پر استعمال ہوگا۔ یہ سن کر الیار صاحب کہتے ہیں کہ سچائی جنگ کا لازمی حصہ ہے، اگر ہم اپنے درمیان غداروں کو نہیں پہچان سکے تو ہمارا انجام ہیبتناک ہوگا۔ اس یاغیز کتے نے کمینے پن کی انتہا کر دی، اب اس نے مزید آگے جا کر ہماری پیٹھ میں چھرا گھونپنا ہے۔ تو آرتک بھائی کہتے ہیں کہ بدقسمتی سے ترکوں کے درمیان غداری کی کوئی حوصلہ شکنی نہیں کر پایا۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ لعنت ہماری آباء و اجداد سے چلی آ رہی ہے، دشمن ہماری طاقت کو کافی عرصے سے استعمال کرتا ہوا آ رہا ہے۔ پھر الیار صاحب قتلوجہ کو کہتے ہیں کہ جاؤ اور اسے قبیلے سے گرفتار کر لو، دوسروں کی عبرت کے لیے میں خود اپنے ہاتھوں سے اسے سزا دوں گا۔ یہ سن کر ارطغرل صاحب کہتے ہیں کہ رک جائیے، اگر اس بزدل کو مرنا ہے تو وہ ہمارا ایک اور کام کر کے مرے گا اور ہمیں ہر اس کام کا حساب دے گا جو وہ جانتا ہے، ہم اس سے ہر اس کام کا پوچھیں گے جو وہ اس سے پہلے کرتا ہوا آ رہا ہے۔ اور پھر کہتے ہیں کہ دوحان، قتلوجہ، عبد الرحمن، مشقوں کے میدان میں پیغام بھجواؤ، انہیں بتاؤ کہ کل صبح ہم سامان جنگ جو ویسیلیوس سے حاصل کیا تھا وہ ترک قبائل میں تقسیم کریں گے، انہیں یہ بتانا کہ ارطغرل صاحب اس کی قیادت کریں گے، اس لیے وہ تیار رہیں، اور یہ یقینی بناؤ کہ وہ غدار یاغیز بھی یہ بات سن لے، اور یہ خبر قلعے بھی بھجواؤ، حاجہ تریان اور دمرل کو بھی اس صورتحال سے آگاہ کر دو۔ تو ناظرین، یہاں پر آج کے اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ دوستوں کو آج کا ایپیسوڈ ضرور پسند آیا ہوگا۔ اپنی قیمتی رائے ہمیں کمنٹس باکس میں ضرور دیجیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔